बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं पाकिस्तान टाइम न्यूज़। नाजरीन, रात गए 12 बजे के बाद जब इलेक्शन कमीशन ऑफिस खोला गया और इसकी खबरें जब टीवी चैनल्स पर ब्रेकिंग न्यूज़ की सूरत में चल रही थी, तो ये नतीजा अख्ज़ किया जा रहा था कि शायद कोई अहम फैसले होने जा रहे हैं। और फिर यही हुआ कि रात इलेक्शन कमीशन ऑफिस में जो मीटिंग्स हुई, जो इजलास हुए, उस इजलास में फ़ॉरेन फंडिंग केस के हवाले से जो फैसले आए, उस फैसले में इमरान खान की गिरफ्तारी के जवाज़ तलाश किए जा रहे थे। और फिर यही हुआ कि इमरान खान की गिरफ्तारी के जवाज़ तलाश कर लिए गए। अब कहा यह जा रहा है कि एक या दो रोज़ में इमरान खान को गिरफ्तार कर लिया जाएगा। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान, जो 13 अगस्त की रात एक बहुत बड़ा जलसा करने जा रहे थे, और उस जलसे में न सिर्फ वो मौजूदा हुकूमत के ख़िलाफ़ एक तहरीक शुरू करने का ऐलान करने वाले थे, बल्कि उस जलसे में बहुत से राज भी अफ़शा करने जा रहे थे वो। तो इन तमाम सूरत हाल के पेश नज़र वफाकी हुकूमत ने इमरान खान की गिरफ्तारी का फ़ैसला कर लिया है। अब देखना यह है कि वो इमरान खान को गिरफ्तार कर सकेंगे या नहीं, क्योंकि एक तो दो सूबों में उनकी हुकूमत है और फिर उसके अलावा बनी गाला में जहां उनकी रिहाइश गाह है, अमूमन वहां हज़ारों की तादाद में उनके कारकुनान मौजूद होते हैं। तो ऐसी सूरत हाल में अगर इमरान खान की गिरफ्तारी अमल में आई, तो न सिर्फ बनी गाला में फोर्सेस के साथ हमारा कारकुनान का तसादुम हो सकता है, बल्कि उनकी गिरफ्तारी के बाद मुल्क भर में जो सूरत हाल पैदा होगी वो भी सबके सामने है, क्योंकि एक बहुत बड़ी यूथ इमरान खान के साथ मौजूद है। और इमरान खान इस वक्त अपने जिस तरह से वो जलसे कर रहे हैं, जिस तरह से मुतहरिक है पूरी तरह से, उनकी गिरफ्तारी उनको गिरफ्तार करना है तो बहुत मुश्किल लिए। तो फिर मुल्क के हालात किस नहज पर होते हैं, ये तमाम सूरत हाल आपके सामने है। बहरहाल ये तो फैसला किया जा चुका है कि वफाकी हुकूमत चाहती है कि उनको फिल फौर गिरफ्तार किया जाए। और इमरान खान भी इस 13 अगस्त के बाद इस हुकूमत के ख़िलाफ़ बाकायदा तहरीक चलाने का इरादा रखते हैं, ताकि उनका कहना है कि इस इम्पोर्टेड हुकूमत से किसी तरह से जान छुड़ाई जाए और मुल्क में नए इंतखाबात कराए जाएँ। इस तमाम सूरत हाल के बाद एक तरफ तो पूरा मुल्क सैलाब की सूरत हाल से दो चार है। बलूचिस्तान तो बिल्कुल तबाही के दाने पर पहुंच चुका है। वहाँ जहाँ बलूचिस्तान के लिए कहा जाता है कि 176 लोग अभी तक वहाँ फौत हो चुके हैं सैलाब के बायस, लेकिन हमारी इतलात ये हैं कि वहाँ पौने 300 लोग अब तक हलाक हो चुके हैं। पूरा बलूचिस्तान तबाह हो चुका है। वहाँ रेस्क्यू की ज़रूरत है लोगों को। और इस वक्त फ़ौज के अलावा बलूचिस्तान में कोई मदद नहीं कर रहा है। इस हद तक के वहाँ की जो सूबाई हुकूमत है वो भी फ़ेल हो चुकी है। इन हालात में इमरान खान की जानिब से तहरीक चलाना और फिर वफाकी हुकूमत की जानिब से इमरान खान की गिरफ्तारी के ऑर्डर जारी करना हमारे लिए, मैं समझता हूँ कि मुल्क के मफाद में नहीं है। तो ये तमाम सियासत बाद में भी हो सकती थी और इसके लिए वक्त भी दूसरा तयन किया जा सकता था, लेकिन इन हालात में इस किस्म के हालात हमारे मुल्क जो है इसका मुतहम्मिल नहीं हो सकता। इस सिलसिले में हमारी हुकूमत को भी और हमारी जो अपोजिशन जमातें हैं उनको सोचना होगा और उनको सर जोड़ कर बैठना होगा इस हवाले से। तो नाज़रीन, अब मैं ज़िक्र करूँगा मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट बहादराबाद और वज़ीर आला सिंध के दरमियान जो गुज़श्ता 2 रोज़ कबल मुज़ाकरात हुए हैं, उस हवाले से कि हुकूमत की जानिब से, सिंध हुकूमत की जानिब से उन्हें किस किस हद तक रिस्पॉन्स दिया गया। तो 17 रुकनी वफ़द ने, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट बहादराबाद के 17 रुकनी वफ़द ने गुज़श्ता 2 रोज़ कबल वज़ीर आला सिंध से मुलाकात की थी और उन्हें एक मरतबा फिर ये याद दहानी कराई गई थी कि 4 से 5 माह कबल जब इमरान खान की हुकूमत का ख़ात्मा किया जा रहा था, उस वक्त अदम एतमाद की जो तहरीक पेश की जा रही थी, उसमें जो हमसे पीडीएम की जानिब से जो हमसे वादे वईद किए गए थे, उन पर ताहाल अमल दरामद नहीं किया जा रहा है। उस पर फिलफौर अमल दरामद किया जाए। इसके अलावा
سپریم کورٹ کی جانب سے جو بلدیاتی اداروں کے حوالے سے جو فیصلہ منظر عام پر آیا تھا، جو فیصلہ آیا تھا اس پر بھی فوری طور پر عمل درآمد کیا جائے، لیکن وزیر اعلیٰ سندھ نے انہیں ایک مرتبہ پھر لالی پاپ دے کر، ماضی کی طرح ایک مرتبہ پھر لالی پاپ دے کر واپس کر دیا۔ لیکن کہا یہ جا رہا ہے کہ جو 17 رکنی وفد تھا، جو اپنے ذاتی کاموں کے سلسلے میں ایک طویل لسٹیں بنا کر لے کر گئے تھے، بہرحال ان پر عمل درآمد ہوا ہے، لیکن کوئی اجتماعی کام کے حوالے سے کوئی ایسی خبر نہیں ہے کہ شہریوں کے لیے کہ جو ضلع کی چیف منسٹر کو روکنے کے لیے جو ہارس ٹریڈنگ کی جا رہی تھی، اس کا بوجھ اس وزارتوں نے اٹھایا، سندھ کی وزارتوں نے اٹھایا ہوا تھا، اور اس کے علاوہ بیش بہا ایسے کام ہیں جو ان وزارتوں نے ان کا بوجھ اٹھایا ہوا ہے۔ تو کسی بھی صورت آصف زرداری وہ وزارتیں ان کو دینے کے لیے تیار نہیں ہیں جن وزارتوں کی یہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں، تو کسی بھی صورت میں وہ نہیں چاہیں گے کہ ان کو وزارتیں دی جائیں، اور وہ ان کے ذاتی کام تو بالکل کر رہے ہیں، اور جیسے کہ میں نے بتایا کہ ایک طویل لسٹ تھی ان کے پاس جب وہ گئے وہاں ملنے کے لیے، اور تب ان کے اپنے ذاتی کام ہوئے، لیکن وہ اجتماعی کام جس حوالے سے ان کے مذاکرات ہوئے تھے، یا جو پی ڈی ایم کی جماعتوں کے نے ان معاہدوں پر دستخط کیے تھے، اس پر تاحال عمل درآمد نہیں ہو سکا۔ اس سے قبل اس وفد نے اور متحدہ قومی موومنٹ کی بادر آباد کی جو لیڈرشپ ہے، انہوں نے آصف زرداری سے بھی کئی ملاقاتیں کی ہیں، وزیر اعظم ہاؤس میں بھی، وزیر اعظم ہاؤس سے وزیر اعظم سے بھی ان کی کئی ملاقاتیں رہی ہیں، اور اسی قسم کی شکایتیں انہوں نے مولانا فضل الرحمان سے بھی کی ہیں، لیکن ان پر تاحال کوئی عمل درآمد نہیں ہو سکا۔ میں اس سے ریلیٹڈ ایک میں آپ کو یہ بھی خبر بتاتا چلوں ناظرین، کہ نجم شیٹی صاحب نے 2 سے 3 روز قبل ایک ٹی وی چینل پر وہاں میں یہ فرمایا تھا کہ آگے چل کر کچھ حالات تبدیل ہونے جا رہے ہیں، اور حکومت ایسے اقدامات کر رہی ہے کہ متحدہ قومی موومنٹ کی حکومت میں اب ضرورت نہیں رہے گی، تو وہ ان کا ایک ٹائم پاس کر رہے ہیں، اور وہ آگے چل کر کچھ ایم این ایز کو ریزائن، جو تحریک انصاف کے ایم این ایز نے ریزائن کیا ہے جن سیٹوں پر، ان سیٹوں پر وہ اپنے لوگوں کو منتخب کروا کر یہ جو ان کی جو 7 سیٹیں ایم این اے کی جو سیٹیں ہیں، وہ پھر متحدہ قومی موومنٹ کی واقعی ان کو ضرورت نہیں رہے گی۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ اس 4 ماہ کے دوران متحدہ قومی موومنٹ بہادر آباد کے وفود نے کئی ملاقاتیں زرداری صاحب سے کی ہیں، بلاول ہاؤس جا کر، چیف منسٹر ہاؤس جا کر وزیر اعلیٰ سندھ سے ملاقاتیں کی ہیں، اور پرائم منسٹر ہاؤس میں جا کر پرائم منسٹر ہاؤس سے ملاقاتیں کی، لیکن ان پر کوئی عمل درآمد نہیں ہو سکا۔ ماضی کی متحدہ قومی موومنٹ کے جب مسائل حل نہیں ہوتے تھے، تو یہ ماضی کی متحدہ قومی موومنٹ نے کبھی بھی نہ تو چیف منسٹر ہاؤس میں جا کر ان سے ملاقاتیں کی، نہ بلاول ہاؤس جا کر زرداری صاحب سے ملاقات کی، بلکہ یہ تمام جو قیادت تھی، جماعتوں کی قیادت تھی، اپنے اقتدار کو بچانے کے لیے 9-0 آیا کرتے تھے۔ اس کی بنیادی وجہ یہ تھی کہ وہاں ایک لیڈرشپ تھی، اور ایک مضبوط لیڈر 9-0 پہ بیٹھا ہوا تھا جس سے مذاکرات کیے جاتے تھے، اور ان پر عمل درآمد بھی ہوتا تھا۔ تو میں انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا، اور کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔